बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे मोहल्ले में एक औरत रहती है और अनपढ़ औरत है। शौहर भी अनपढ़, और शौहर ना सिर्फ अनपढ़ के बल्कि बहुत ही उसकी सेहत बहुत ख़राब, गोया कि एक लायबिलिटी सा बना हुआ है। और बेटे दो, लेकिन बहुत ही आम सा जहन रखने वाले, एक मुल्क से बाहर मामूली सी नौकरी और दूसरा अपने ही शहर के अंदर एक स्टोर के ऊपर छोटी सी जॉब। अब कोई इनके ख़ानदान में, बाकी भी जो करीबी रिश्तेदार हैं, कोई पढ़ा लिखा नहीं है। इस औरत को एक आइडिया आया कि रिहाइश मुहैया की जाए फ़ीमेल स्टूडेंट्स को, और कुछ फ़ीमेल स्टूडेंट्स को एकोमोडेट किया अपने घर के कमरे बमरे में। और ये तजर्बा उसका बहुत अच्छा रहा। करते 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 चंद सालों के अंदर जगह उसकी अपनी थी, उसने एक गर्ल्स हॉस्टल बना लिया। पूरी कंस्ट्रक्शन एक गर्ल्स हॉस्टल की बनी हुई, ट्रिपल स्टोरी। ये सारा उसकी अपनी एक अनपढ़ औरत की गई कमाई। अब शहर का सबसे अच्छा जो गर्ल्स हॉस्टल है, सबसे मसरूफ़ गर्ल्स हॉस्टल है, वो इस अनपढ़ औरत का है। सिर्फ जो उसको एडवांटेज मिला, जिसमें उसकी कोई एफर्ट शामिल नहीं, वो दो थी। एक तो करीब ही था गवर्नमेंट कॉलेज, जो कि यूनिवर्सिटी बन गई, और ज़मीन उसकी अपनी थी कि जिसके ऊपर उसने इमारत खड़ी की उसके शौहर की। लेकिन इवन देन उसकी जो कामयाबी है, सारे हैरान हैं, सारे गर्ल्स हॉस्टल वाले। और इसको तो रेजिडेंशियल मीटर्स भी लगे हुए हैं, गैस और बिजली का। कोई इनकम टैक्स भी नहीं है, क्योंकि बड़ी खामोशी और राजदारी से ये काम कर रही है। मैंने ये देखा आज सुबह, जब मैंने उस औरत को देखा, सामान ढो रही होती है किचन के लिए, खाना भी देना होता है। अब उसने करीब के मकानात भी किराए पे लेना शुरू कर दिए, चूँकि तादाद बढ़ रही है, मज़ीद बढ़ती चली जा रही है। देखें, आप अनपढ़ हों, आप तालीम याफ्ता हों, आप अनपढ़ ही क्यों ना हों, आप अनपढ़ ही क्यों ना हों, एक बंदा बिल्कुल अनपढ़ है और सरमाया भी नहीं है। क्या नहीं है? सरमाया भी नहीं है, तालीम भी नहीं है। लेकिन अगर वो चाहता है कि मैंने कारोबार करना है, क्या करना है? कारोबार करना है, पैसे कमा के खाने हैं, कारोबार से खाने हैं, सर्विसेज मुहैया करनी है, प्रोडक्ट्स बेचनी है, कुछ भी करना है, तो ये ऐन मुमकिन है। आपके लिए ये ऐन मुमकिन हो जाएगा। आपने क्या करना है? आपने क्या करना है? एक तो बात ये है कि जी मैं कर लूँगा, आई कैन डू दैट। इस आई कैन डू दैट का मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि जो नेसेसरी तब्दीलियाँ मेरे प्लान के अंदर हैं मैं वो भी ना लेकर आऊँ। इसका मतलब ये हरगिज़ भी नहीं है। अपने आइडिया को, अपने प्लान को, अपने प्रोजेक्ट को मज़ीद बेहतर और प्रैक्टिकल बनाना, ये तो काम मुसलसल मुसलसल मुसलसल। और उससे भी पहले इस बात का कि जी आई कैन डू दैट, क्या हुआ? मैं कर लूँगा, मैं कर लूँगी इंशाअल्लाह। मैं अपने पाँव पे खड़ा हो सकता हूँ, मैं अपने पाँव पे खड़ी हो सकती हूँ, मैं कारोबार कर सकती हूँ, मैं कारोबार कर सकता हूँ, मैं पैसे कमा सकता हूँ, मैं जायज़ तरीके से पैसे कमा सकता हूँ, मैं जायज़ तरीके से अच्छे पैसे भी कमा सकता हूँ। पहली बात तो ये बिलीव करना।
اس میں آپ کی تعلیم ہو تو اور بھی بہتر ہے، لیکن آپ کا ان پڑھ ہونا جو ہے اس کا یہ کوئی ڈس ایڈوانٹیج نہیں ہے۔ اگر آپ اس کو ڈس ایڈوانٹیج بنا لیں تو پھر آپ کی مرضی، آپ اس کو اپنی راستے کی ہرڈل بنا لیں، آپ کی مرضی۔ اور ویسے آپ یہ دیکھیں کہ جو بھی بڑے بڑے کاروبار ہیں، اکثریت ان پڑھ لوگوں نے نیچے زیرو سے ہیرو بنے ہیں، معمولی سے بہت بڑے بنے ہیں۔ کوئی ایسا اس کا نہیں ہے۔ دنیا کے اندر بھی، پاکستان کی بات چھوڑیں، دنیا کے اندر بھی بڑے بڑے کاروبار جو بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہیں کاروبار کے شعبہ کے اندر، تو ان پڑھ لوگ تھے، معمولی پڑھے لکھے تھے۔ اکثریت کالج کی ڈراپ آؤٹس تھی، اسکولوں سے ڈراپ آؤٹ تھی، جو چل ہی نہیں سکتے تھے اپنے کلاس میٹس کے ساتھ۔ ان کو ڈکلیئر یہ کیا گیا کہ یہ اسکول میں چلنے کے لائق ہی نہیں ہے، اہل ہی نہیں ہے۔ تو بات یہ ہے کہ ایک بات پہ بلیو کر لیں کہ میں جائز طریقے سے میں پیسے کما سکتی ہوں، اور میں جائز طریقے سے بھی کما سکتا ہوں۔ میں جائز طریقے سے کمانا آسان ہے، جائز طریقے سے کمانا آسان ہے۔ آپ کے کوئی پھڈے نہیں ہیں کہیں پہ، کیا نہیں ہے؟ آپ کے کوئی پھڈے نہیں ہیں، آپ کی کوئی کلیش نہیں ہے۔ اگر کوئی کلیش بناتا ہے تو آپ عدالت کے اندر جاتے ہیں، تھوڑا اس کو بھی پتہ ہے کہ میں کمزور فوٹنگز پہ ہوں، اس کو بھی پتہ ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ میں اسٹرانگ فوٹنگز پہ ہوں، اور جیت آپ کی ہونی ہے۔ تو لہٰذا جائز طریقے سے پیسے کمانا زیادہ آسان ہے، زیادہ سیف ہے۔ کیا ہے؟ سیف ہے۔ آپ کو کوئی چھپنے کی ضرورت نہیں، آپ کو کہیں بھاگنے کی ضرورت نہیں، آپ جائز طریقے سے کاروبار کر رہے ہیں۔ پیسے اگرچہ مشکلات پاکستان کے اندر ہیں، مجھے ان مشکلات کا ادراک ہے، میں اسی معاشرے کا شہری ہوں، میں ایک عام شہری ہوں، مجھے ان مشکلات کا ادراک ہے، لیکن بات یہ ہے کہ اس کے باوجود بھی دیکھیں، جن لوگوں نے جائز طریقے سے کاروبار کیے ان کو چھپنے کی ضرورت نہیں ہے، بھاگنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ جم کے میدان میں کام کر سکتے ہیں، زیادہ عرصے تک کر سکتے ہیں۔ تو نیگیٹو سوچ ہو تو بندہ کہتا ہے کہ یار نہیں دیکھیں جی، ناجائز طریقے سے اس نے اتنے بنا لیے۔ اب آپ کو کیا پتہ ان کے ذہن میں کیا چل رہا ہے، اور کل ان کے ساتھ قبر میں اور آخرت میں کیا ہونے والا ہے۔ اس بات کو چھوڑیں، جائز کی بات کریں۔ آپ جائز طریقے سے دولت کما سکتے ہیں، آپ کاروبار کر سکتے ہیں، آپ ڈیولپ ہو سکتے ہیں، لوگ ہوئے ہیں، لوگ ہو رہے ہیں۔ تو اب آپ یہ دیکھیں کہ جی پہلی بات تو یہ کہ دوسری بات یہ ہے، اپنے پلان کو جتنا زیادہ فیزیبل بنا سکتے ہیں، جتنا پریکٹیکل پریگمیٹک بنا سکتے ہیں، وہ آپ کو ضرور بنانا چاہیے۔ اور آخری بات یہ ہے کہ پیشنس۔ کیا بات میں آپ سے کر رہا ہوں؟ میں نے پیشنس 3 دفعہ میں عرض کر رہا ہوں۔ پیشنس یعنی صبر و تحمل۔ اور اس کے ساتھ پھر میں ایک اور بھی بات 3 دفعہ عرض کرنا چاہتا ہوں، وہ ہے تسلسل، کانسسٹنسی۔ تو اتنا سادہ سا کام ہے، تو انشاءاللہ اگر آپ کو کامیابی ملے گی، ہر صورت کے اندر ملے گی۔ جزاک اللہ۔